अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। महबूबनगर शहर के तिजारती मरकज में एक और नया और शानदार इजाफा करते हुए साद किचन वेयर का बावखार और शानदार इफ्तिताह रूबरू जीएम मार्ट नज़द एसबीएच मेन ब्रांच के अमल में आया। इस पुरवखार इफ्तिताही तकरीब में मेहमान खुसूसी की हैसियत से अब्दुल मजीद साहब, अब्दुल रशीद साहब, फसीउद्दीन अंसारी, मिर्जा मोइनुद्दीन बेग साहब, अफजल साहब, नईम साहब, रहीम साहब, मोहम्मद अब्दुल राशिद, मोहम्मद अब्दुल कलीम, सैयद गौस, मोहम्मद मेराज, मोहम्मद बाबर साहब के अलावा शहर की कई मौजूद शख्सियात, ताजिर हजरात, दोस्तों और आवाम की भी काफी तादाद मौजूद रही। तकरीब का आगाज दुआ के साथ हुआ, जहां नए कारोबार की तरक्की, बरकत और कामयाबी के लिए खास दुआ की गई। इफ्तिताह के बाद मेहमानों ने दुकान का मुफस्सल दौरा किया और वहां मौजूद मुख्तलिफ किस्म के किचन और होम प्रोडक्ट्स का जायजा लिया। मेहमानों ने दुकान की बेहतरीन अरेंजमेंट, मुनज़्ज़म डिस्प्ले और मुनासिब कीमतों को सराहा और दुकान के मालिक को मुबारकबाद पेश की। साद किचन वेयर के मालिकीन मोहम्मद अब्दुल सलीम साहब और मोहम्मद अब्दुल अलीम ने मेट्रो न्यूज अपडेट से गुफ्तगू करते हुए बताया कि उनके दुकान में घरों में इस्तेमाल होने वाले हर किस्म के होम यूटेंसिल्स, किचन यूटेंसिल्स, मैरिज यूटेंसिल्स, कुकिंग वेजल्स, स्टील और एल्यूमिनियम के बर्तन, नॉन स्टिक आइटम्स, प्लास्टिक हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स, गिफ्ट आइटम्स और रोजमर्रा की जरूरियात की बेशुमार अशिया होलसेल और रिटेल दोनों कीमतों पर दस्तयाब हैं। उन्होंने मजीद बताया कि साद किचन वेयर की सबसे खास बात यह है कि यहाँ सिर्फ 100 रुपए से शुरू होने वाली मुख्तलिफ आइटम्स भी दस्तयाब हैं, ताकि हर तबके के लोग अपनी ज़रूरियात और बजट के मुताबिक आसानी से खरीदारी कर सकें। हमारे यहाँ मैरिज सेट्स 15,000 से 35,000 तक की रेंज में दस्तयाब है। दुकान मालिक का कहना था कि उनका मकसद सिर्फ सामान फरोख्त करना नहीं, बल्कि महबूब नगर की आवाम को बेहतरीन क्वालिटी, मुनासिब कीमत और बेहतरीन कस्टमर सर्विस एक ही छत के नीचे फराहम करना है। उन्होंने यकीन दिलाया कि हर कस्टमर के साथ ईमानदारी और खुलूस के साथ मामला किया जाएगा और क्वालिटी पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने महबूब नगर और आसपास के इलाकों की आवाम से अपील की कि वो एक मर्तबा जरूर साद किचन वेयर तशरीफ लाएं और मुनासिब कीमतों पर बेहतरीन किचन और होम यूटेंसिल्स की वसी रेंज से इस्तेफादा हासिल करें। तकरीब के अख्ताम पर मेहमानों की तवज्जो का भी खास इंतजाम किया गया। शुरका ने नए शोरूम के क़याम को महबूब नगर के तिजारती माहौल के लिए एक खुश आइंद कदम करार देते हुए उम्मीद जाहिर की कि साद किचन वेयर अपनी बेहतरीन खिदमात और मियारी प्रोडक्ट्स की बुनियाद पर आवाम का भरोसा हासिल करेगा और जल्द ही शहर के नुमाया किचन वेयर शोरूम्स में अपनी पहचान बनाएगा। इस इफ्तिताह तकरीब में दोस्त अहबाब की कसीर तादाद मौजूद थी। देखिए इसकी कुछ झलकियां।
اور یہ جو 7 کچن ویئر یہ شروع کیا گیا ہے یہ بابا میاں مسجد کے بالکل سامنے ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ اہلیان محبوب نگر اس طرف متوجہ رہیں گے اور یہاں سے بھی سامان خریدنے کی کوشش کریں گے. میں ہمارے عبدالعلیم بھائی کو اور ان کے تمام خانوادے کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کے تمام خاندان والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. امید رکھتا ہوں اللہ پاک اس کو خوب خیر و برکت سے نوازیں گے. میں انشاءاللہ اس کے لیے دعا گو رہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شہریان محبوب نگر کے لیے خوشخبری. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی الانبیاء والمرسلین. میں تمام محبوب نگر کی عوام کو یہ اطلاع دیتا ہوں کہ 7 کچن ویئر جو محبوب نگر کی سخت ضرورت تھی، جو بار بار ہمارے شادی بیاہ کے لیے حیدرآباد کا رخ کرتے تھے، لہذا محبوب نگر میں ہی ایک عظیم الشان پیمانے پر جی ایم مارٹ کے بالکل روبرو، بالکل واجبی اور ہول سیل ریٹ سے آپ کو یہاں پر ہر وہ چیز کچن ویئر کی جو بھی آئٹم ہیں، شادی بیاہ کے لیے بھی جو بھی آئٹم ہیں یہاں پر دستیاب ہیں. میں جناب الحاج سید سلیم صاحب اور ان کے فرزند نے یہ تہیہ کیا تھا کہ محبوب نگر کی عوام کے لیے کچھ نہ کچھ شادی بیاہ کے کم سے کم ریٹ میں کچھ دستیاب ہوں. لہٰذا غریبوں کا بھی اور امیروں کا بھی خیال کرتے ہوئے انہوں نے یہ اسٹیٹ بینک روڈ پر جی ایم مارٹ کے سامنے بہت ہی شاندار طریقے سے ایک کچن ویئر کا شاپ لگائی ہے. میں تمام محبوب نگر کے لوگوں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ ایک دفعہ اس دکان پر آ کر دیکھیں، اس کے بعد دوسرے دکانوں سے آپ کمپیئر کیجئے. لہذا یہاں پر 100 روپے میں بھی تقریباً 50% مال یہاں پہ صرف 100 روپے میں ایک آئٹم ہے. یہاں پہ جیسا کہ گلاسز ہے، 100 روپے میں 4 گلاس ہے، اور کچن ویئر کے تقریباً ٹفن ہے اور کئی آئٹم ہیں صرف 100 روپے میں یہاں پر دستیاب ہیں. جو دوسری دکانوں میں پھر کے دیکھا تو وہاں پہ کیا ہے 250 300 200 ایسا ہے، لیکن یہاں پر صرف 100 روپے میں آپ کو یہاں پر ہر وہ چیز مل رہی ہے. اس کے علاوہ بھی دوسرے کئی آئٹمس ہیں جو آپ آنے کے بعد آپ دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ضرور بضرور یہاں پر کچھ فائدہ ہوگا. میں تمام محبوب نگر کی عوام سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ ایک دفعہ 7 کچن ویئر پر تشریف لائیں. اللہ حافظ. ناظرین، آپ ہماری تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.